ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। रमज़ान टाइम के ख़वातीन स्पेशल के साथ आप सब से मुखातिब हूँ मैं हिना ज़ुबैर। नाज़रीन, रमज़ान मुबारक में बड़ों ने तो खूब इबादतें की ही हैं, मासूम बच्चों ने भी अपने प्यारे प्यारे बेहद खूबसूरत लबो लहजे में तिलावत कलाम पाक की है। तो आइए आपको सुनवाते हैं कुछ नन्हे फरिश्तों का ये बेहद खूबसूरत अंदाज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालिन आमीन। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी ख़ुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िन मअकूल। लिइलाफ़ि क़ुरैश इलाफ़िहिम रिह्लतश शिताइ वस्सैफ़ फल्यअबुदु रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूअ व आमनहुम मिन खौफ। इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। क़ुलिल्लाहु अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जन्नति वन नास। वाकई बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही दिलकश अंदाज में इन मासूम बच्चों की तिलावत ने हम सभी का दिल मोह लिया है और यकीनन इनकी जो तालीम और तरबियत है उसका क्रेडिट इनके वालिदैन को भी जाता है, जो ये बच्चे इस उम्र में ही इतनी खूबसूरत अंदाज में तिलावत कलाम पाक कर रहे हैं। और चलिए नाज़रीन, अब हम रमज़ान टाइम में अपने ख़वातीन स्पेशल प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे ख़ास मेहमान, हमारे साथ मौजूद हैं आलिमा मोहतरमा यामीन ज़हरा साहिबा। यामीन ज़हरा साहिबा, आपका बहुत बहुत इस्तक़बाल करना चाहेंगे अपने ख़ास प्रोग्राम में। और हमारे साथ मौजूद हैं नातख़्वां अलवीना कुरैशी साहिबा भी। अलवीना, आपका भी बहुत बहुत इस्तक़बाल करना चाहेंगे अपनी ख़ास पेशकश में। तो नाज़रीन, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि कल ईद है, रमज़ानुल मुबारक अब हमसे जुदा हो रहा है। तो आज अपने इस प्रोग्राम में हम ख़ास तौर पर ज़िक्र करेंगे कि ख़वातीन ईद कैसे मनाएं, क्योंकि इस बार की ईद बहुत अलग है। इस बार कोरोना और लॉकडाउन के चलते हम सबको कुछ ख़ास एहतियात बरतनी है, कुछ ख़ास चीज़ों का ख्याल रखना है। जिस तरह से हमने रमज़ानुल मुबारक में बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखा है, इसी तरह से ईद उल फित्र के मौके पर भी हमें ख़ास चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखना है। इसके साथ आज की रात इनाम की रात है, इबादत की रात है, उसमें किस तरह से ख़वातीन अपनी दुनियावी मसरूफ़ियात के साथ इबादत करें, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। सदक़ा फ़ित्र के बारे में हम बात करेंगे और सबसे अहम कि अपने ईद की खुशियों में हम अपने आसपास जो ज़रूरतमंद है, मस्कीन है, उनको हम किस तरह से शामिल करें, इन तमाम चीज़ों पर हम बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले मैं नातख़्वां अलवीना कुरैशी साहिबा से दरख्वास्त करना चाहूँगी कि वो हम्द के साथ प्रोग्राम शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
میری مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں ہے، دو جہاں سب پہ تو ہی تو ہے مہربان، ہم تیرے در سے جائیں کہاں، تو ہی سنتا ہے سب کی صدا، سبحان اللہ، بہت خوب۔ تو ہی رکھتا ہے سب کا بھرم، میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم، بے قصوں کو سہارا ملے، ڈوبتوں کو کنارا ملے، سر سے طوفان پل میں ٹلے، جو تیرا ایک اشارہ ملے، تو کرے جو مہربانیاں، دور ہو جائے ہر ایک ہم، سبحان اللہ۔ میرے مولا کرم ہو کرم، میرے مولا کرم ہو کرم۔ بہت خوب الوینا قریشی، بہت اچھا، اور لگاتار ہم آپ سے اسی طرح نعت بھی سنتے رہیں گے، اور ہم اب رخ کریں گے محترمہ یامین زہرا صاحبہ آپ کا، اور آپ سے جاننا چاہیں گے آج انعام کی رات ہے اور ہم بہترین انداز میں رمضان المبارک کو الوداع کیسے کہیں، خاص طور سے خواتین کے تعلق سے میں جاننا چاہوں گی۔ جی السلام علیکم، اور میرے محترم ناظرین کو بھی میرا سلام۔ اور جیسا کہ آپ کا سوال ہے نا، تو یہ رمضان المبارک حدیث رسول ہے کہ جب رمضان کی الوداع کا دن آئے، جب رمضان کا آخری دن ہو، تو گویا اپنے رب سے التجا کرو۔ التجا سے مراد یہ کہ اپنے گناہوں کی مغفرت کی پوری کوشش کرو کہ آج کے روز خدا تمہیں بخش دے، آج کے روز تمہارے گھر والوں کو بخش دے، حتیٰ کہ تمہارے گزشتگان جو تمہارے مرحومین اس دنیا سے گزر گئے ہیں انہیں بھی بخش دے، اور اس سے اپنے کرم کے، اس کے کرم کے طالب بنو۔ آج کے دن اس کے کرم کے لیے دعا کرو کہ معبود آج رمضان المبارک کا، ماہ رمضان کا آخری دن ہے، تو خدا تو اپنے کرم سے، اپنی نوازشوں سے ہمیں گھیر لے اور اپنی رحمت کو ہمارے اوپر برسا دے۔ ہمارے گزشتگان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات، اے خدا تو ہمارے تمام تر گزشتگان کو بخش دے، ہمارے ساتھیوں کو بخش دے، ہمارے گھر والوں کو بخش دے، ہمارے والدین کی مغفرت فرما۔ خصوصی طور پر آج کے لیے بہترین دن یہ ہے کہ آج آپ الوداع کہہ رہے ہیں رمضان کو، تو اس کی الوداع اس طرح سے ہونی چاہیے کہ آپ سورہ الحمد کی تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ سورہ انا انزلنا کی تلاوت کریں، اور
اس وقت میں یعنی جب رمضان کا عصر آ جائے، آخری دن ہے، عصر ہے، تو سورہ والعصر کی تلاوت کریں. اور اس کے علاوہ بھی کہا جاتا ہے کہ رمضان کی آخری جو دن ہے اس کے اندر سورہ اعلیٰ کی تلاوت کر کے اپنے لیے دعا طلب کریں تو خدا آپ کی دعا کو ضرور سنتا ہے. سورہ سبح اسما کی تلاوت کریں. جی آمین. بہت زیادہ فضائل ہے اس سورے کے، سورہ اعلیٰ کے، اور اپنے مقدر کے سنورنے کی دعا کریں. جی بالکل. اور یامین زہرا صاحبہ، ہمارے پاس اس وقت کالز بھی آنی شروع ہو گئی ہیں، تو چلیے سب سے پہلے اپنے پہلی کالر سے بات کریں گے. ہلو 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 ہلو. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ اپنا نام بتائیے اور آپ کو کیا پوچھنا ہے وہ بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہم کو یہ پوچھنا تھا نا، میرا 2 سوال تھا. جی جی پہلا سوال تو یہ ہے کہ ہم جیسے کہ رمضان ہلو آپ اپنی بات جاری رکھیے. ہاں ایکچولی میرا ٹی وی بند ہو گیا، لائٹ چلا گیا میڈم. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو ناظرین دیکھیے، ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم بات کر رہے ہیں ایک ناظرین سے اور وہ ٹی وی کی طرف متوجہ ہیں. ہم اپنے تمام ناظرین سے کہنا چاہیں گے کہ جب آپ ہم سے سوال کریں تو ٹی وی کا والیوم بالکل بند رکھیں اور آپ صرف ہم سے سوال کریں تاکہ آپ کا سوال ہماری عالمہ صاحبہ تک پہنچ سکے. بار بار ہماری یہی درخواست ہوتی ہے. چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے. ہلو ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا سوال یہ ہے، آج اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے ایک رات اور کا، جی اور اس میں کیا کی عبادت کرنی چاہیے؟ جی آپ اپنا نام بتائیے اور کہاں سے آپ نے کال کیا ہے؟ علی گڑھ سے میں شکریہ بول رہی ہوں. جی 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 بہت بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. اور ناظرین چلیے بات کرنے کی کوشش کریں گے اپنی ایک اور کالر سے. ہلو ہلو ہاں جی ہلو. یہ میرا پہلا سوال یہ تھا نا جی کہ کیا بولتے ہیں، ہم رمضان میں پوری رمضان جمعہ کے دن جیسے صلاۃ التسبیح کی عبادت کر رہے تھے، ٹھیک ہے نا، ظہر سے پہلے، جی تو یہ ہم ہمیشہ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں نا ہر جمعہ کو؟ یہ پوچھا تھا. اور دوسرا سوال ہمارا یہ تھا کہ جیسے اللہ کی طرف سے جو ہمارا رمضان میں روزہ چھوٹ جاتا ہے 5 6 یا 7 جو بھی، جی تو یہ ہم جو رمضان کے بعد جو ہم یہ سوال کا روزہ رکھیں گے تو کیا یہ اسی میں کنورٹ ہوتا ہے یا ہمیں سوال کا روزہ الگ سے رکھنا پڑے گا اور پھر جو چھوٹا ہوا روزہ ہے 5 6 وہ الگ سے رکھنا پڑے گا؟ جی. اور آپ اپنا نام بتائیے سب سے پہلے اور کہاں سے آپ نے کال کیا ہے؟ جی میرا نام ہے ہینا ناز اور ہم رانچی جھارکھنڈ سے بول رہے ہیں. جی بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. تو ناظرین چلیے بات کرنے کی کوشش کریں گے اپنی ایک اور کالر سے. ہلو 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 السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو بتائیے رمضان کو قرآن سے پورا کیا جاتا ہے تو وہ کس کے نام کو پکا جاتا ہے؟ جی بہت بہت شکریہ ہمیں کال کرنے کے لیے. تو ہمارے ساتھ یامین زہرا صاحبہ بھی موجود ہیں اور وہ بھی یقیناً ہمارے تمام ناظرین کے جو سوال ہے وہ سن رہی ہیں اور ایک اور کالر سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہلو ہلو ہیلو ہلو کون بات کر رہا ہے؟ عروج فاطمہ. عروج فاطمہ کہاں سے بات کر رہی ہے؟ مہاراشٹر سے. جی کیا عروج پوچھ فاطمہ. جی عروج فاطمہ بتائیے آگے کیا آپ کو پوچھنا ہے، کیا فرمائش ہے؟ مہاراشٹر سے. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ ہم آمینہ کے لال آئے ہیں. اچھا آپ کی نعت کی فرمائش ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کے لیے. تو ناظرین لگاتار ہمارے پاس کالز آ رہی ہیں اور پھر سے درخواست کریں گے کہ آپ اپنا نام بتائیے، کہاں سے کال کر رہے ہیں اور سوال جو ہے بہت ہی مختصر انداز میں آپ کریے تاکہ آپ کی بات یہاں تک پہنچ سکے. یامین زہرا صاحبہ ہماری ایک بہن نے پوچھا تھا کہ آج کی رات جو ہے اس میں کیا کچھ خاص عبادت کرنی ہے. میرے خیال سے آپ نے اس کا جواب تو دے دیا تھا. اور صلاۃ التسبیح کے تعلق سے بھی ہماری ایک بہن نے پوچھا تھا کہ کیا وہ اس کو آگے بھی کنٹینیو کر سکتی ہیں اور جو روزے خواتین کے چھوٹ جاتے ہیں ان کے تعلق سے بھی فرمائیے.
देखिए, सलात तस्बीह के एतबार से उन्होंने सवाल किया था, तो उसे बेहतर है कि आप शव्वाल के कम अज़ कम, अगर आप जितनी कोशिश कर सकते हैं तो शव्वाल तक उसे कंटिन्यू करें, वरना कम से कम जो उसका अशरे अव्वल होता है यानी शुरुआत के 10 दिन, तो उसमें उसे ज़रूर कंटिन्यू करें। और जो उनका दूसरा सवाल था मेरी बहन का कि छूटे हुए रोज़े जो हमारे रमज़ान में स्पेशली ख़वातीन के जो रोज़े छूट जाते हैं, तो इस सिलसिले में ये हुक्म हुआ है शरीयत में कि आपके जो रोज़े छूट जाते हैं जब आप उसे अदायगी करेंगी तो रमज़ानुल मुबारक के रोज़े की अदायगी अलग से होगी, बकिया जो हमारे मुस्तहब रोज़े हैं उनकी नीयत अलग रहेगी। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप, क्योंकि ये वाजिब रोज़े जो क़ज़ा हो गए इन रोज़ों को आप मुस्तहब रोज़ों से मिला दें, बल्कि ये अलहदा रहेंगे और इनका तदारुक, इनका जो आपको कहते हैं कि ये जो अदायगी करनी है ये अलहदा करनी है, बकिया मुस्तहब रोज़े आपके अलग रहेंगे। बेहतर ये कि शव्वाल में आप अदा कर लें, वगरना आपको जब भी मौका मिले आप इस रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों की नियत अलग करेंगे उन रोज़ों से जो मुस्तहब होते हैं। जी, और मोहतरमा यामिन ज़हरा साहबा, एक और बात जो बार बार पूछी जा रही है कि जिस तरह से हमने पूरे रमज़ानुल मुबारक में एक ख़ास परहेज़गारी को कायम रखा है, तक़वे को बरकरार रखा है, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम पूरे साल इसी तरह से अपनी ज़िंदगी का अमल जो है वो गुजारें, ताकि एक तरबियत जैसे रमज़ान हमारी करता है हम उसको पूरे साल भी तो बरकरार रख सकते हैं? देखिए, रमज़ान बहुत प्यारा सवाल है। तो एक बहुत बुजुर्ग आलिम दीन थे, उन्होंने कहा था कि अगर इंसान चाहता है कि जिस तरह से रमज़ान आता है, रमज़ान के बाद फिर हमें ईद की खुशी होती है, अगर इंसान अपनी ज़िंदगी को रमज़ान जैसा डिसिप्लिन बना ले, उसके अंदर उसी तरह से मैनर्स, वो तरबियत कायम रहे, तो यकीनन उसकी ज़िंदगी का खात्मा बिल्कुल ईद जैसा होता है। तो अगर ये चीज इंसान ध्यान में रखे कि रमजान जो हमारी तरबियत के लिए आया था वो सिर्फ एक माह के लिए नहीं है, हमारा खुदा हमारे साथ है, हमारी शहरक से ज्यादा करीब है, वो हमारी जिस तरह हमारी नेकियां देख सकता है उसी तरह हमारे गुनाहों से भी वाकिफ है। अगर हमने सिर्फ रमजान भर तकवा इख्तियार किया तो आप खुद सोचे क्या हम खुदा से 11 महीने के लिए दूर हो जाएंगे, या ये कि हम सिर्फ 1 महीने के लिए अपने खुदा को मानते हैं। खुदा तो हम, ये तरबियत है रमजान की कि हमने कहा नहीं कि अगर जिंदगी रमजान की तरह गुजारेंगे तो मौत भी ईद जैसी होगी। तो अगर आप ये चाहते हैं कि हमें तकवा इख्तियार सिर्फ रमजान भर के लिए किया तो अपने खुदा से तौफीक मांगे कि खुदा मुझे तौफीक अता करके मैं अपनी सारी जिंदगी, अपना पूरा साल, अगले माह रमजान तक मैं इसी परहेजगारी, इसी तकवा के साथ गुजारूं कि मैं तेरी राह में हमेशा इसी तरह साबित कदम रहूं। तो मुझे सिरात मुस्तकीम पर कायम रख और मुझे अपनी राह से कभी ना हटाना, ताकि मैं तुझसे हमेशा राबिते में रहूं। जी बिल्कुल, और बहुत बहुत अच्छी बात आपने कही है। और हमारे पास नात ख्वां अलवीना कुरैशी के लिए भी बहुत सारी दरख्वास्त आ रही हैं। अलवीना, आपसे एक नात की दरख्वास्त करना चाहेंगे। फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर, हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे, हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग थक
जाएंगे, फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे अगर, हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे। बहुत खूब अलवीना, बहुत खूब माशाल्लाह। और नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। फिलहाल रुकना चाहेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे। तो नाज़रीन, वक्फे के बाद रमज़ान टाइम के ख़वातीन स्पेशल प्रोग्राम में आप सभी का फिर से इस्तक़बाल करते हैं और चलिए बात करने की कोशिश करेंगे अपनी अगली कॉलर से। हेलो हेलो। हाँ मैडम, क्या हम ना ग्वालियर से लश्कर ग्वालियर से बोलना है। जी बताइए। उसमें वानो नाच सुनना चाहते हैं जीना जी से। जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। चलिए बात करेंगे अपनी एक और कॉलर से। हेलो। मैं अम्बेडकर से। हेलो हेलो जी बताइए। मैं अम्बेडकर से बात कर रही हूँ, मैं गौसिया बेगम। जी बताइए। अब ईद की नमाज कैसा पढ़ना? जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। और मोहतरमा यामीन ज़हरा साहबा, ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट सवाल है और लगातार हमारी बहुत सी बहनें जो हैं वो ये पूछना चाहती हैं कि इस बार चूँकि हम ईद ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में मना रहे हैं, घरों पर ही इबादत की जा रही है, तो ईद की नमाज ख़वातीन जो हैं वो कैसे अदा करेंगी घरों में? हाँ, ईद की नमाज के सिलसिले में जो सवाल किया है, तो उस सिलसिले में आप बता दें कि आप ये जो ज़माना चल रहा है, लॉकडाउन का ज़माना, तो क्योंकि इसमें जमात नहीं हो रही है ना, और हमारे लिए बेहतर यही है कि हम इज्तिमा की सूरत में इबादत नहीं कर सकते। तो बहरहाल जिस तरह से मुफर्रिद तौर पर, यानी अलग अलग अपने अपने घरों में आप अपने फ़र्ज़ की अदायगी करें। और ये नमाज क्योंकि जमात में इस साल नहीं होगी, इंशाअल्लाह आइंदा साल होगी, लेकिन क्योंकि इस साल कुछ कंडीशंस ऐसी हैं, कुछ वजूहात के बिना पर ये नमाज हमें मुफर्रिद अदा करनी पड़ेगी, यानी अकेले अकेले की नियत से अलग अलग अदा करनी पड़ेगी। तो नमाज का तरीक़ा वही रहेगा, बस फ़र्क ये होगा कि जब हम नियत करते थे तो नियत में होगा कि मैं नमाज पढ़ती हूँ, मैं नमाज ईद पढ़ती हूँ क़ुर्बतन इलल्लाह, क्योंकि जमात की सूरत में नियत अलग होती है और मुफर्रिद की सूरत में नियत यानी अलग। एक पर्टिकुलर इंसान या एक अकेला इंसान जो पढ़ता है तो उसकी नियत उसकी खुद की नियत होती है, वो बज़ाते खुद नियत करेगा कि मैं नमाज पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ क़ुर्बतन इलल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और चलिए बात करेंगे एक और कॉलर से। हेलो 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 हेलो। जी कौन बात कर रही हैं? जी मैं दिल्ली से वरीशा बात कर रही हूँ। जी बताइए। हेलो जी आपकी आवाज़ आ रही है, आप क्या कहना चाहती हैं हमारे इस प्रोग्राम में? आप पूछ सकती हैं। आप सभी को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, आपको भी। और मेरा सवाल ये था कि जैसे घर में क्या ख्वातीन भी मतलब मर्दों के पीछे नमाज पढ़ सकती हैं ईद की जमात के साथ? जी बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत ईद मुबारक हो आपको। और मोहतरमा यामीन ज़हरा साहबा, देखिए फिर इसी तरह का सवाल आ गया है, हम आपसे इसकी तफसील चाहेंगे। जी देखिए, जो नमाज जमात, जैसे कि मैंने भी आपसे बताया कि नमाज जमात के लिए शर्त यह है कि कम से कम 5 मर्दों का होना ज़रूरी है और एक आलिम या एक ऐसा इंसान जो सादिक हो, सच्चा हो और इमाम जमात की शराअत को पूरा करता हो, वही जमात पढ़ा सकता है ना। उसका आलिम होना, उसका बालिग होना, उसका मर्द होना ज़रूरी है। अब क्योंकि घर में जब शर्त ये आती है कि एक इंसान जब जमात पढ़ा रहा है, एक मर्द पढ़ा रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि घर में 5 मर्द हों। और क्योंकि जमात के लिए इस बार
فتاوا یہی ہے، حکم یہی ہے کہ آپ نماز جماعت سے نہیں پڑھ سکتے، آپ کو نماز علیحدہ ہی ادا کرنی پڑے گی، کیونکہ نماز جب آپ کسی ایسے عالم کے پیچھے ادا کرتے ہیں جو باقاعدہ ایک عالم جماعت ہو، ایک ایسا جماعت پڑھانے والا ہو جس کو امام کہا جا سکے، جب وہ آپ کے درمیان نہیں ہے، جب وہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، تو آپ اپنی نماز کو، نماز عید کو الگ ادا کریں گے، آپ فرض نہیں ترک کریں گے، آپ چھوڑیں گے نہیں نماز، بلکہ اپنی علیحدہ نیت کریں گے۔ آپ کے گھر میں جماعت اس لیے نہیں ہو سکتی کیونکہ ایک جماعت پڑھانے والے کا امام ہونا ضروری ہے، عالم ہونا ضروری ہے، بالغ اور عاقل ہونا ضروری ہے، جو نماز جماعت کی شرطوں کو پورا کرتا ہو، ہے نا۔ تو اس طرح سے آپ علیحدہ نماز پڑھیں، بہتر یہی ہے کیونکہ اس سال کا یہی حکم ہے۔ جی بالکل، چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے۔ ہلو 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 ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں، ہم بیجاپور کرناٹکا سے بات کر رہے ہیں۔ جی ہینا کوثر بات کر رہی ہوں میں۔ جی بتائیے نا۔ آپ سے نعت کی درخواست ہے۔ جی مدینے میں جنت ہے، جنت میں ہے مدینہ، وہ نعت کی درخواست ہے آپ سے۔ جی ہاں، اور کچھ پوچھنا چاہیں گی؟ ہمارے اس پروگرام کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گی؟ ہاں، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، رمضان میں ہم پورا پروگرام دیکھے ہیں آپ کا، جی بہت خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں کال کیا۔ ہاں، چلیے ہم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جو ہمارا کال اٹینڈ کرے۔ جی چلیے اب ہم بات کریں گے اپنی ایک اور کالر سے۔ ہلو ہلو، ہاں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی اپنا نام بتائیے اور کہاں سے آپ نے کال کیا؟ گجرات احمد آباد۔ جی ہاں، آپ کیا جی آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ ایسا پوچھتی ہوں کہ میں نماز پڑھتی ہوں، قرآن شریف پڑھتی ہوں۔ ہلو، جی آپ کی آواز آ رہی ہے، آپ اپنا سوال مکمل کریے۔ میں ایسا بولتی ہوں کہ میں پڑھ نہیں سکتی، کوئی چیز دھیان کرتی ہے تو میں کیا کروں؟ اتنا پڑھتی ہوں میں۔ ہلو، جی ٹھیک ہے، تو ناظرین دیکھا آپ نے کہ اگر ٹی وی کا والیوم آن ہے تو پھر آپ کی بات ہم تک نہیں پہنچ پائے گی اور آپ کی کال یوں ہی ویسٹ ہو جائے گی۔ چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے۔ ہلو نعت ہوتا ہے ہلو فریضت پہلی نظر، ہلو، فریضت پہلی نظر۔ تو ناظرین لگاتار ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے تمام کالر سے۔ ایک بار پھر آپ سے درخواست ہے کہ جب آپ ہمیں کال کریں تو اپنا نام بتائیں، اپنی جگہ کا نام، اور جو بھی سوال کرنا ہے مختصر انداز میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور چونکہ نعت کی فرمائش لگاتار ہمارے پاس آ رہی ہے تو چلیے اپنی نعت خواں البینہ قریشی صاحبہ کے پاس واپس جائیں گے، اور البینہ آپ سے ایک نعت کی درخواست ہے۔ منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے، دیدار عطا کرنا اے سبز گنبد والے، منظور دعا کرنا
आ जाना मैं कब्र अंधेरे में घबराऊंगा जब तन्हा इमदाद को मेरी तुम आ जाना रोशन मेरी तुर्बत को लिल्लाह जरा करना जब वक्त नज़र आए दीदार अता करना ऐ सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना जब वक्त नज़र आए दीदार अता करना। आपने हम सबको भी जज्बाती कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ रुकना चाहेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। तो रमज़ान टाइम के ख़वातीन स्पेशल में एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से इस्तक़बाल करते हैं और एक बहुत अहम सवाल जो है वो हम मोहतरमा यामीन ज़हरा साहिबा से करना चाहेंगे। सदक़ा फ़ित्र के ताल्लुक़ से जितनी जल्द इसको अदा कर दिया जाए उतना ही बेहतर है, ख़ास तौर से अभी जो माहौल चल रहा है। मोहतरमा यामीन ज़हरा साहिबा, इसके बारे में तफसील से जानना चाहेंगे। जी, सदक़ा फ़ित्र का जैसे कि सवाल किया है तो बहन बता दूं कि आज के ज़माने में क्योंकि ये दौर ऐसा है कि जो गरीब है वो और गरीब तर हो गया है, नादार हो गया है, तो इस आलम में बेहतर है कि आप जितने जल्दी सदक़ा अदा कर दें, जितने जल्दी आप अपना जो फ़र्ज़ है, जो फ़ितरा है वो दे दें तो बेहतर है। और ये भी बताते चलूँ कि फ़ितरे का जो रकम है वो बेहतर है कि आप मेवे के, अगर आप साहिब हैसियत हैं, आप मुस्तती हैं, तो आप मेवे की रकम के एतबार से उसे अदा करें। और अगर आप इतना मुस्तती नहीं हैं तो जो गेहूं का जो रकम है, जो गेहूं की रेट्स हैं, तो उस रेट के हिसाब से 2 किलो 800 ग्राम या 1600 ग्राम गेहूं अपने शहर की जो आपकी रकम है, जो आपके शहर का रेट है, उस एतबार से आप दे दें पर पर्सन। यानी आपके घर में जितने भी अफराद हैं उनके एतबार से, हर इंसान के एतबार से, यानी अगर घर में 3 लोग हैं तो 6 किलो और 800 ग्राम के हिसाब से, यानी एक पर्सन पे 2 किलो और 800 ग्राम गेहूं का जो रेट है वो दिया जाएगा सदक़ा फ़ित्र। और ये जितनी जल्दी अदा कर दे उतना बेहतर है। ये इसके लिए आप इंतजार न करें कि अगला दिन आए, ईद फित्र आए। हमें ये सोचना चाहिए कि जिस तरह हम ईद मना रहे हैं, हमसे ज्यादा कुछ ऐसे अफराद हैं जिन्होंने रमजान को रोजा भी रखा है और वो मुफलिस हैं, वो अपनी ईद के लिए हमारे फित्रे का इंतजार कर। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि इस वक्त सबसे ज्यादा हमें जरूरतमंदों का ख्याल रखना है। और चलिए हम बात करने की कोशिश करते हैं एक और कॉलर से। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना नाम बताइए। मेरा नाम नूरजहां है, मैं बैंगलोर से। मैडम एक फरमाइश जरूर, अलविदा रमजान फ्रॉम नॉट फ्रॉम दिस वन अलवीना। जी जी, यू हैव टू इंक्लूड दिस, आई एम जस्ट वेटिंग फॉर दिस। अलविदा रमजान। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया, इतना हौसला बढ़ाया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए बात करेंगे एक और कॉलर से। हेलो हेलो। अस्सलामुअलैकुम भाई। वालेकुम सलाम। कौन सा है मैं बात कर रही है? हाँ, रेहाना बानू, अहमदाबाद से, गुजरात अहमदाबाद। जी बताइए रेहाना। अरे मैं ऐसा बोलती हूँ कि मैं 18 बरस की नमाज में पढ़ती हूँ तो भी मेरे को तकलीफ रहती है, गाली गलौज निकल के अल्लाह पे, तो मैं बहुत परेशान हूँ। मैंने इलाज भी बहुत कराए और अच्छा नहीं होता। जी, आप अपनी बात एक बार फिर से दोहराएंगी क्या? क्या परेशानी है आपको? ऐसा बोलती हूँ, मैं 18 बरस की तकलीफ में हूँ, नमाज पढ़ती हूँ, कुरान पढ़ती हूँ, तो भी मेरी तकलीफ नहीं जाती, गाली गलौज निकलती अल्लाह पे, तो बहुत परेशान हूँ। तो कोई मौलाना बाकी नहीं जो मैंने इलाज ना कराया हो। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, तो अल्लाह से यही दुआ है कि आपकी तकलीफ़ों को जल्द से जल्द दूर करे। और मुहतरमा यामीन ज़हरा साहिबा, देखिए इस तरह से भी हमारे पास कॉल्स आती हैं कि एहसास है कि हम गुनाह कर रहे हैं, उसके लिए किस तरह से माफ़ी मांगी जाए?
جی جی دیکھیے اللہ نے قرآن میں کئی مقام پہ کہا ہے کہ میں پسند کرتا ہوں ان اللہ یحب التوابین، اور اس آیت کا مطلب یہی ہے کہ وہ انسان جس کو اپنے نفس کے بارے میں خیال رہتا ہے، یعنی وہ ایسا گناہ نہیں کر رہا ہے جس میں وہ ڈوبا ہوا ہے، اسے اپنے گناہ کرتے ہوئے بار بار احساس ہو رہا ہے کہ ہاں میں گناہ گار ہوں، تو اس کے لیے بھی اپنے خدا سے دعا کرے کہ معبود تو میرے اوپر سے وہ حالات ہٹا دے کہ جب میں تیری بارگاہ سے دور ہٹ جاؤں، میری زبان سے یہ نازیبا کلمات ادا ہوں۔ اور ہمیشہ دھیان رکھیں کہ جب بھی ہم کبھی کوئی بات کہتے ہیں، جب کبھی ایسی کوئی لفظ یا نازیبا کلمات ادا کرتے ہیں کہ جنہیں گالی کہا جاتا ہے، تو خدا ملائکہ کو حکم دیتا ہے کہ دیکھو اس کا 7 روز کا رزق تنگ کر دو، کیونکہ اس نے اپنی زبان سے مخلوق کے لیے، میری پسندیدہ خلقت کے لیے برے کلمات کہیں۔ کوشش کریں اپنے آپ پہ روک لگائیں، ایک بار کریں، کوشش یہ جاری رکھیں گے، آہستہ آہستہ یہ عادت آپ کی چھوٹ جائے گی۔ رہی بات عبادت کی، تو عبادت کا ان سب چیزوں پہ اثر ہے، کبھی بھی یہ نہ سوچے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، ہم گالی دیں گے تو اس کا کیا، نہ، بلکہ یہ کہ جس طرح ایک آگ کی چنگاری ایک شاداب درخت کو جلا سکتی ہے، نہ معلوم میرا کون سا ایسا فقرہ جو میری عبادتوں کو خاکستر بنا دے، میری عبادتوں کو مٹا کے رکھ دے، ورنہ تو خدا اگر جیسے ان کو احساس ہے تو ہمیشہ، جیسے کہ میں نے کہا کہ نا آیت ہے کہ ان اللہ یحب التوابین، خدا توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، توبۃ نصوح کو پسند کرتا ہے۔ تو جب اذان میں ایک جملہ ہے نا کہ اللہ اکبر، خدا بڑا ہے، تو یہ ساری باتوں کے بعد بھی میں یہ کہوں گی کہ خدا بڑا ہے، شاید میرا گناہ چھوٹا ہے، اس کی ذات بڑی ہے، وہ بخش دے، لیکن اپنی طرف سے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ میں ایسا کوئی کام نہ کروں جس کو میرا خدا، مطلب مجھے یہ احساس ہو کہ میرا خدا نہیں بخشے گا۔ جی چلیے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں ایک اور کالر سے۔ ہلو ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں یہ بول رہی تھی، میں بنگلور سے بول رہی ہوں۔ جی میں یہ بول رہی تھی کہ مطلب ابھی ہم مسجد میں جا نہیں سکتے ہیں، تو عید کا نماز گھر میں پڑھ سکتے ہیں نا؟ جی آپ اپنا نام بتائیے اور ایک بار پھر سے بتائیے آپ نے ہمیں کہاں سے کال کیا ہے؟ ہم بنگلور سے کیے ہیں فون۔ جی آپ کا نام؟ رضیہ۔ جی رضیہ، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا ہے۔ اور محترمہ یامین زہرا صاحبہ، جس طرح سے لگاتار وہی بات آ رہی ہے جماعت اور نماز کے تعلق سے جس پر لگاتار ہم بات چیت جو ہے وہ کر رہے ہیں، چلیے ایک اور کالر کو لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہلو ہلو ہلو، جی اپنا نام بتائیے اور کہاں سے آپ نے کال کیا ہے؟ نعیمہ خاتون امروہہ سے۔ جی الوینا کی ہم سننا چاہتی ہوں میں، بہت بہت مبارکباد۔ جی امروہہ سے۔ جی، اور عید کے لیے ہمارے ناظرین کو کچھ کہنا چاہیں گی؟ سننا چاہتی ہوں ہم تو ناظرین لگاتار ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ ان کا ٹی وی کا والیوم آن ہے، اس لیے وہ نہ ہماری بات سن پا رہی ہیں اور نہ ہی ہم ان کی بات بھی سن پا رہے ہیں۔ چلیے بات کریں گے ایک اور کالر سے۔ ہلو ہلو ہلو، جی کون بات کر رہے ہیں؟ ہلو، آپ کی آواز ہم تک آ رہی ہے؟ تو ناظرین لگاتار ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور چلیے ہمارے پاس بار بار نعت کی جو درخواست آ رہی ہے، ہم الوینا قریشی آپ سے ایک بار پھر سے درخواست کرنا چاہیں گے ایک اچھی سی نعت۔ راحت ہی کچھ ایسی بھول گئے ہم جنت کو بھی، جنت ہی کچھ ایسی
हुए नबी से आ ना सके हम, राहत ही कुछ ऐसी पास बुलाया, पास बिठाया, जलवा दिखाया खालिक ने, पास बुलाया, पास बिठाया, जलवा दिखाया खालिक ने, ये तो आखिर होना ही था, चाहत ही कुछ ऐसी, ये तो आखिर होना ही था, चाहत ही कुछ ऐसी, हुए नबी से आ ना सके हम, राहत ही कुछ ऐसी सुभान अल्लाह, बहुत खूब अलवीना कुरैशी साहिबा। और नाज़रीन, एक बार फिर से हम रुख करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं आलिमा मोहतरमा यामीन ज़हरा साहिबा। यामीन ज़हरा साहिबा, इस वक्त सबसे बड़ी जो वक्त की ज़रूरत है वो यही है कि हम आपसे जानना चाहेंगे ईद किस तरह से मनाएं ख़वातीन, आजकल का जो माहौल है उसके तनाजुर में क्या कुछ ख़ास हिदायत आप देना चाहेंगी? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी कि ईद, ये इस वक्त की ईद एक ख़ास ईद का दर्जा रखती है, क्योंकि इस वक्त हमारे चारों तरफ नादारी, मुफलसी, आफतें, परेशानियाँ, पैसे की कमी, तंगहाली, ये चारों तरफ फैली हुई है। अगर आप मुस्तती हैं तो भी अपनी ईद को इस तरह से मनाएं कि वो आपकी ईद किसी की दिल आज़ारी का ज़रिया ना बने। आप अपनी ईद को सादगी के साथ मनाएं, आप अपनी ईद को नेकियां करके मनाएं, और ईद उसी की होती है जब वो यकीन कर ले कि हाँ, अब मेरे खुदा के नज़दीक मेरी बख्शिश हो गई है और मैं अपने खुदा की खुरबत वाले रास्ते पे चल पड़ा हूँ। हमारी ईद ऐसी होनी चाहिए। ये ईद सिर्फ ये नहीं होती कि हम मीठे पकवान सिवई में गुजार दें। ईद का मतलब ये है कि हम अपनी ईद के दिन भी अपने रमज़ान की तरबियत ना भूलें। कोई कम से कम एक छोटी सी नेकी, एक सदका, एक की मदद, कोई ऐसा काम जिससे किसी के दिल खुश हो जाए, किसी की गमगुसारी कर लीजिए, किसी का अहवाल पुरसी कर लीजिए। ये यहाँ पर ये ज़रूरी नहीं है कि मीठे पकवान सिवई खिलाना, बल्कि ये ईद इसीलिए रखी गई ताकि इसी बहाने हम अपने रिश्तेदारों की अहवाल पुरसी कर सकें, उनके अहवाल को जान सकें, अपने ज़बान के ज़रिए से ही किसी के दुख को दूर कर सकें। अगर वो गमगुसीदा है, रंजीदा है, तो अपनी ज़बान से उसकी परेशानी दूर कर दें। ये भी ईद का तरीका है। ईद का मतलब ये है कि हम अपने खुदा के नज़दीक मकाम हासिल करें। जी, बहुत अच्छा आपने कहा कि खुदा के नज़दीक जाने का ये बेहतरीन मौका है। और हम अपने तमाम नाज़रीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। पूरे महीने हमारे तमाम नाज़रीन न्यूज़ 18 उर्दू के रमज़ान मुबारक के जो ख़ास प्रोग्राम रहे उनके साथ आप हमारे साथ जुड़े रहे। आपने हमारे तमाम प्रोग्रामों को बहुत पसंद किया और साथ ही साथ हम अपने सभी नाज़रीन को न्यूज़ 18 उर्दू की पूरी टीम की जानिब से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद भी देना चाहेंगे। अपने दोनों मेहमानों का भी हम बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि वो अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे पास आए। आलिमा यामीन ज़हरा साहिबा, आपका भी शुक्रिया। साथ ही साथ नातख़्वां अलवीना कुरैशी साहिबा, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और एक बार फिर से ईद की बहुत बहुत पुरखुलूस मुबारकबाद पूरी न्यूज़ 18 उर्दू की टीम की जानिब से। ईद मनाइए, ज़रूर मनाइए, बेहद सादगी के साथ मनाइए और सबसे अहम बात ये कि सोशल डिस्टेंसिंग का ख़ास ख्याल रखिए। तो आज के हमारे इस खुसूसी पेशकश में फ़िलहाल इतना ही। आदाब। इस न्यूज़